बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर सलमा और आप देख रहे हैं आहट चैनल। हड्डियों में होने वाले दर्द की अगर शिद्दत बहुत तवील अरसे तक रहे, जोड़ों की दर्द की शिद्दत अगर तवील अरसे तक रहे तो डॉक्टरों को ज़रूर दिखाना चाहिए, क्योंकि जोड़ों और हड्डियों के दरमियान जो खून की गर्दिश की ख़राबी की वजह से नमकियात जमा हो जाते हैं और ये यूरिक एसिड वाले जो नमकियात खून के उसमें जमा होते हैं तो ये ऑर्थराइटिस या फिर रूमेटॉइड आर्थराइटिस का सबब बन रहे होते हैं। और इसकी शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि सबसे पहले हमारे स्मॉल फिंगर्स जॉइंट्स जो होते हैं उसमें अकड़ाव या खिंचाव महसूस हो रहा होता है। ख़ास तौर पे सुबह के वक्त उठने पर ये बहुत ज़्यादा अकड़ाव महसूस करते हैं और ये कंडीशन आहिस्ते आहिस्ते आपके एंकल में, आपके एल्बो में, आपकी कमर, हिप बोन और जिस्म के मुख्तलिफ जॉइंट्स में जो है ये कंडीशन होनी शुरू हो जाती है। इसे ऑटो इम्यून डिजीज़ कहा जाता है और इसमें जो है ऑटो इम्यून डिजीज़ में जॉइंट्स के दरमियान जो नमकियात जमा हो रहे होते हैं, इसकी जो मेडिकेशन की जाती है उसमें इम्यून सप्रेसिव ड्रग्स का इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, चूँकि इम्यून सप्रेसिव ड्रग मुकम्मल तौर पे इम्यून सिस्टम को सप्रेस नहीं कर पाता तो आहिस्ते आहिस्ते इसकी डोजेस को बढ़ाना पड़ जाता है और फिर इसके साथ साथ ये जो हमारे खून के अंदर और हमारे यानी जॉइंट्स में और असाब के अंदर इसकी जो नमकियात जमा हो जाते हैं, ये हमारे असाब, हड्डियों और हड्डियों के दरमियान मौजूद कार्टिलेज को ख़त्म करना शुरू कर देते हैं और इस तरह आहिस्ते आहिस्ते जो होता है वो इन्फ्लेमेशन को बढ़ाना और बॉडी पेन्स देना, जॉइंट पेन्स शुरू हो जाते हैं। ये एंटी स्टेरॉयडल और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स जो इसमें इस्तेमाल करवाया जाता है वो बहुत लॉन्ग टर्म नहीं होता। उसकी जो इफादियत होती है या उसके जो इफेक्टिव रिजल्ट्स होते हैं वो मिनिमम टाइमिंग्स के लिए होते हैं। इसमें ख़ास तौर पर जो चीज़ ट्रीट के हवाले से जो चीज़ हम यूज़ करवाते हैं या हमारी जो भी ट्रीटमेंट होती है, इसमें सबसे पहले जोड़ों और हड्डियों के दरमियान जो मौजूद इन्फ्लेमेशन है यानी खून का दौरान जो रुका हुआ है वो उसको बहाल करना होता है। अच्छा, इसमें सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि किसी भी किस्म की थेरेपी जो ड्रग्स हैं, ड्रग्स के अलावा जो थेरेपी होती है वो इसमें बहुत फ़ायदेमंद होती है। ख़ास तौर पर फ़िज़िकल थेरेपी, जैसा कि मैंने अपने पिछले कुछ प्रोग्राम्स में ज़िक्र किया कि हम मसल्स डिसलोकेशन को, मसल्स को, पट्ठों को और उससे कनेक्टेड टिश्यूज़ को और बोन्स की बहाली के लिए हर्बल ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, जिसके अप्लाई करने से मसल्स और टिश्यूज़ और बोन्स तक जो हैं बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिजल्ट्स के साथ जो हैं अपनी प्रॉपर टोन होने के बाद अपनी प्रॉपर वर्किंग कर रहे होते हैं। ये चीज़ हमारी इस ऑस्टियोआर्थराइटिस या फिर रूमेटॉइड आर्थराइटिस के पेशेंट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होते हैं। हमारे पास ऐसे बहुत से पेशेंट आते हैं जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस की वजह से बहुत ज़्यादा एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स ले के बहुत ज़्यादा थक चुके होते हैं और उनकी पेन की जो एक कंडीशन होती है, अनबेरेबल पेन कंडीशंस होती हैं, जिसके लिए उन्हें बार बार पेन किलर्स मेडिसिन्स यूज़ करना पड़ता है और वो थक चुके होते हैं कि जी हम ये मेडिसिन्स यूज़ नहीं कर सकते। हमारी ये थेरेपी जो हम फिज़िकल थेरेपी अपने हर्बल मेडिकेटेड ऑयल के साथ करवा रहे होते हैं, इसके 100% इफ़ेक्टिव रिजल्ट्स जो हैं वो पेशेंट के ऊपर आते हैं। उससे सबसे पहले जो ये ब्लड सर्कुलेशन जो रुके हुए होती है, ब्लड सर्कुलेशन को बहाल करने के बाद ये जो छोटे छोटे क्रिस्टल्स होते हैं जो क्रिस्टल फॉर्म्स में हमारे मसल्स में स्टोर हो जाते हैं, ये नमकियात जो मसल स्टोन को ख़राब करके मसल्स स्पाल्म्स या मसल्स स्पेस्टिसिटी दे रहे होते हैं, ये इसकी फ्लेक्सिबिलिटी को मेंटेन करता है, इसकी बहाली को मेंटेन करता है, साथ साथ टिश्यूज़ को जो है वो रिपेयर कर रहा होता है। और सबसे लास्ट जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस में या ऑस्टियोआर्थराइटिस है और फिर ऑस्टियोपोरोसिस है, जिसको इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में मैं मज़ीद तफसील से आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी। तो ये सारी कंडीशंस में, इन सारी कंडीशंस में जो है वो सबसे ज़्यादा मेन जो इश्यूज़ आते हैं वो ये आते हैं कि जोड़ों और हड्डियों के दरमियान की जो ये कार्टिलेज होती है, चिकनाहट वाली जो झिल्ली होती है, ये ख़त्म होना शुरू हो जाती है।
اس میں اکثر بہت زیادہ کرونک کنڈیشن کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں تو ان میں ہڈیوں کا بھربھراپن یعنی آسٹیوپروسس کی ایشوز بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، جو کہ منیمم خواتین میں جو ہے مینوپاز کے بعد کی یہ ڈیوریشن ہوتی ہے کہ آسٹیوپروسس کے عمل میں وہ جاتے ہیں۔ بٹ آج کل ہمارے جو انوائرمنٹل ایشوز ہیں، ریڈیشن انوائرمنٹل کے ہم رہ رہے ہیں، اور ہماری جو خوراک ہے، ہم جس طرح کی غذا لے رہے ہیں، اور ہماری جو روٹین ہے جو نیچر سے بالکل ہٹ کریں، ہم نے اپنی بہت زیادہ رانگ روٹین بنائی ہوئی، انہیلدی ڈائٹس لے رہے ہیں، اس کے اگینسٹ جو یہ آسٹیوپروسس یا پھر گٹ یا پھر رومیٹائڈ آرتھرائٹس جیسی ڈیزیزز جو کہ آفٹر 50 ہونی چاہیے، آج کل فیمیل میں، بچوں میں، مردوں میں، ہر میں بہت کم ایج میں ڈائگنوز ہو رہے ہیں۔ اور اس ڈائگنوز کے ساتھ ساتھ جب یہ پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں، جس میں اکثر و بیشتر ڈاکٹرس ان کو سرجری بھی سجیسٹ کر رہے ہوتے ہیں، یہ ساری کنڈیشنز جو ہیں وہ کور کر رہا ہوتا ہے ہمارا یہ فزیکل جو ٹریٹمنٹ ہے، اور اس کے اندر جو ہم اپلائی کر رہے ہوتے ہیں وہ آئل جو کہ جس میں فاسفورس، وائٹامن ڈی، کیلشیم ہر چیز موجود ہے، اور وہ ایک نیچرل طریقے سے آپ کے مسلس کو ہیل کر رہا ہوتا ہے، فلیکسیبل کر کے اس کے اندر موجود ان نمکیات کو خارج کر رہا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ میڈیسنس وغیرہ اپلائی جو کر رہے ہوتے ہیں، اینٹی انفلیمیٹری ڈرگس وغیرہ، اس کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں وہ سائیڈ ایفیکٹس یہ آ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری باڈی کے اندر لائک میں اس طرح سے کہنا چاہوں گی کہ جب ہم نارمل ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں، ایک اچھی غذا متوازن غذا لے رہے ہوتے ہیں، لائک دودھ، انڈا، دہی اور غذائیں جو ایک قدرت کائنات قدرت کی پیدا کردہ جو اناج ہیں وہ ہم کھا رہے ہوتے ہیں، تو وہ ہمارا جسم اس کو خود جو ہے نظام میں جا کے ہضم کر کے اس کو ڈیٹاکسیفائڈ کر رہا ہوتا ہے۔ بٹ کسی بھی قسم کی کیمیکل فارم میں ہم کوئی میڈیسن لیتے ہیں، کوئی ڈرگ لیتے ہیں، تو اس کی ہمارے لینے کے بعد ہی ہماری باڈی آرگنز جو ہوتا ہے اس کو فلٹر کرنے کے لیے یا اس کو باڈی سے ڈیٹاکسیفائڈ کرنے کے عمل میں جڑ جاتا ہے، اور اس کا اثر جو ہے وہ ہمارے خاص طور پہ دو ایسے آرگن جو مین آرگنز ہوتے ہیں جو اس کو فلٹر کر رہے ہوتے ہیں کیمیکلز کو، اس کے اوپر بہت اثر پڑتا ہے۔ اگر وہ آرگنز آپ کے بہت زیادہ اچھے ہیلدی ہیں اور اچھی طرح سے آپ کی باڈی سے کیمیکل کو فلٹر کرتے ہیں تو اس کا کوئی اتنے سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے، بٹ اگر وہ آرگن ویک ہوں اور آپ کی باڈی سے اس کیمیکل کو بہت اچھی طرح سے فلٹر نہ کر پائیں تو وہ اسی آرگنس میں ڈپوزٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ کے جسم کی کارکردگی کو خراب کرنا شروع کرتے ہیں۔ یہ وہی پروسیس ہے جس میں نہ صرف بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ رک کر آپ کی باڈی میں جمع ہو کر کرسٹلز فارمز میں آپ کے پٹھوں کو، آپ کے جوڑوں کو، ان سبوں کو انفلیمیشن کی طرف لے کے جا رہا ہوتا ہے، انفلیمیٹری کی طرف لے کے جا رہا ہوتا ہے، اور باڈی میں جوڑوں کا درد یا پھر جسمانی درد، پٹھوں کا درد، کھچاؤ اور تناؤ پیدا کر رہا ہوتا ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو کور کرنے کے لیے ایک ہماری جو تھیراپی ہے یہ بہت زیادہ مفید ہے۔ دوسرا جو آئل کی اس کے اوپر اپلائی کرنا ہے وہ بہت جو ہے وہ مفید ہے۔ ساتھ ساتھ میں ڈائٹ کو بولوں گی کہ ڈائٹ ہماری ایسی ہونی چاہیے اکارڈنگ نیچر، ٹائم سے متوازن غذا لینا، اور اس ڈیزیز کو، یہ جو آٹو امیون ڈیزیز ہے جس کا میں نے ذکر کیا، اور کیا کہتے ہیں رومیٹائڈ آرتھرائٹس، اس سے بچنے کے لیے، اس کو کور کرنے کے لیے یا اس کے سمٹمس کو ختم کرنے کے لیے آپ روزانہ ہیلدی ڈائٹس لیں، پانی کا انٹیک بہت زیادہ کریں، وزن میں کمی ہونا بہت ضروری ہے کیونکہ جب بھی وزن بہت زیادہ بڑھتا ہے تو اس سے بھی یہ چیزیں انکریز کر رہی ہوتی ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے ایسی غذائیں لینی چاہیے جو آپ کے یورک ایسڈ لیول کو نارمل رکھے۔ ایسی ڈائٹ سے یعنی پروٹین والی غذاؤں سے پرہیز کرنا چاہیے جو آپ کی باڈی میں یورک ایسڈ لیول کو بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ آسٹیوپروسس ہے، گاؤٹ ہے، اور ایسی بہت ساری پرابلم جو ہمارے جوڑوں، پٹھوں سے ریلیٹڈ ہے، اور اس پروگرام کے ساتھ ساتھ اگلے پروگرام میں بھی ہم اس کو کنٹینیو رکھتے ہوئے اس پہ مزید بات چیت کریں گے۔ جب تک کے لیے اجازت چاہوں گی، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔